अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आप तरबूज के बारे में मुफीद मालूमात हासिल करेंगे। तरबूज के यूं तो बहुत से नाम हैं, लेकिन जनूबी पंजाब में इसे मतीरा कहा जाता है, जबकि बरे सगीर और हिंदू पाक में इसका मशहूर और असल नाम हदवाना है। हदवाना या हिंदियाना अहले फारस में बोलते हैं, जिसे हमारे यहाँ बिगाड़ कर हदवाना या दवाना बोला जाता है। इस फल का उर्दू नाम तरबूज है, जबकि हिंदी में सिर्फ जे नहीं है, इसीलिए हिंदी में तरबूज कहते हैं। ताज़ा, रसीला और मीठा तरबूज तमाम उम्र के लोगों का मनपसंद फल है। ये दुनिया के तमाम गर्म मुल्कों में पाया जाता है, जो कि सयाहों की बदौलत पूरी दुनिया में मकबूल होता है। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया का तरबूज अपनी सुर्खी में मशहूर है, इसीलिए मशरक़ वस्ता के हर मुल्क में पाया जाता है। हदवाना पाकिस्तान में आम मिलता है। आजकल पाकिस्तान में चीन के दरामद बीज से छोटे बड़े हुजम के ऐसे तरबूज कसरत से पैदा हो रहे हैं, जो लजीज भी होते हैं। इस फल के क्या क्या फायदे हैं, इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावल फरमाया है या नहीं, आज की इस वीडियो में हम इसके हवाले से बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि ये सब जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आपने अभी तक इल्म की बात को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। प्यारे दोस्तों, तरबूज मिजाज के एतबार से सर्द होता है। अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत के लिए ऊपर का छिलका बहुत मोटा रखा है, ताकि ये फल मौसम की गर्मी से महफूज रहे। रेत वाले इलाकों का तरबूज ज्यादा मीठा होता है। इस वक्त पाकिस्तान में सक्खर के इलाके का तरबूज जायके और हुजम में बेहतर माना जाता है। पके हुए फल की पहचान ये है कि अगर इस फल पर हल्का सा हाथ मारा जाए तो जवाब में अंदर से मरहम सी आवाज बाहर आती है। ये पके फल की अलामत है। दोस्तों, तरबूज को खाने का बेहतरीन तरीका ये है कि तरबूज को बाजार से हमेशा साबुत खरीद कर लाया जाए और ठंडा करके काट लें। इस पर काला नमक छिड़क कर इस्तेमाल किया जाए तो ये जूद हजम होता है और कोई नुकसान नहीं देता। तरबूज खाने के 2 घंटे बाद खाना और खाकर मजीद 2 घंटे तक पानी या कोई और चीज इस्तेमाल न की जाए। दोस्तों, आइए आपको तरबूज के कुछ तिबी फायदे और इस्तेमाल बताते हैं। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि जिगर के अमराज में तरबूज की अहमियत को डॉक्टर्स ने तस्लीम किया है। जिगर ठीक तौर पर काम ना करना, जिगर बढ़ जाना या जिगर में गर्मी का पैदा होना, यरकान जैसे मूजी मर्ज में रंग का जर्द हो जाना, जिस्म का गर्म रहना और हाथ पांव से गर्मी का सेक निकलना, इन तमाम अमराज में तरबूज 250 मिलीलीटर, जो इसमें 50 मिलीलीटर सिरका मिलाकर दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करने से बहुत फायदा होता है। इस तरह जिन लोगों का खून गाढ़ा होता है वो ब्लड प्रेशर की शिकायत में मुब्तला होते हैं। इनके लिए तरबूज अपने मिजाज की वजह से अरूक और जरियानों में नरमी और लचक पैदा करता है, खून की हिद्दत कम करता है, दिल के तेज धड़कने, सर चकराने और बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को एतदाल पर लाने में मुफीद है। इस सिलसिले में तरबूज के 250 मिलीलीटर, जो इसमें एक दरमियाने दर्जे के लेमन का रस निचोड़कर दिन में चंद मर्तबा पीने से खून पतला होकर हाई ब्लड प्रेशर एतदाल पर आ जाता है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि गर्मी के मौसम में तर और खुश्क खारिश दोनों में इजाफा हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज बहुत परेशान होता है। इस सिलसिले में तरबूज का जूस 1 लीटर लेकर इसमें 100 मिलीग्राम इमली चंद घंटे भिगो दें, फिर किसी बारीक कपड़े में छान कर ये पानी बर्तन में निकाल लें। ये पानी तमाम दिन वक्फे से इस्तेमाल करने से खारिश खत्म हो जाती है। प्यारे दोस्तों, तरबूज पेशाब आवर खुसूसियात की वजह से पेशाब की जलन और रुकावट में बेहद मुफीद है। ये जिगर और मसाने की गर्मी मुकम्मल तौर पर खत्म कर देता है। इसके अलावा गुर्दे और मसाने के पत्तियों को बजरिया पेशाब अपने साथ खींचकर बाहर निकाल लाता है। इस तरह ये अपनी ठंडक और मिजाज के वजह से गर्मी के बुखार में खास तौर पर फायदा करता है। बुखार की वजह से होने वाले दिल के घबराहट, बेचैनी और जिस्म की गर्मी हिद्दत को खत्म करता है। बुखार के अंदर तरबूज का जूस पीना बहुत फायदेमंद है, क्योंकि तरबूज के अंदर ग्लूकोज वाफर मिकदार में पाया जाता है, इसलिए फौरी तौर पर जिस्म को तवानाई बख्शता है और प्यास की शिद्दत जो बुखार की वजह से होती है खत्म कर देता है। दोस्तों, आपने तरबूज के फायदे जाने,
کہ کس طرح یہ مختلف بیماریوں میں فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہر چیز میں اپنی حکمت چھپا رکھی ہے، اور آج اس ویڈیو میں آپ نے تربوز کے اندر چھپی حکمتوں کے بارے میں جانا۔ دوستو، آپ یہ جان کر بھی حیران ہو جائیں گے کہ تربوز کے ساتھ ساتھ اس کے بیج بھی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ان بیجوں میں غذائی اجزاء کے ساتھ ساتھ مختلف صحت بخش فوائد بھی ہیں۔ ماہرین کے مطابق تربوز کے بیج پروٹین سے مالا مال ہوتے ہیں۔ ان کے بیج میں اہم معدنیات فاسفورس، آئرن، پوٹاشیم، سوڈیم، کاپر اور زنک شامل ہوتے ہیں۔ اب اگلی دفعہ جب آپ تربوز کھائیں گے تو آپ بیج سنبھال کے رکھیں گے تاکہ اس سے آپ کو پروٹین کی وافر مقدار حاصل ہو سکے۔ تو جی سامعین، اب ہم تربوز کے ساتھ ساتھ کھجور کی بات کرتے ہیں۔ کھجور کے درخت سے نکلنے والی گوند آنتوں، گردوں اور پیشاب کی نالیوں کی سوزش کے لیے مشہور ہے۔ اس کے کھانے سے منہ کی بدبو جاتی رہتی ہے۔ بنیادی طور پر کھجور غذائیت سے بھرپور ہے۔ کھجور کو پانی میں بھگو کر اس کا یہ پانی اگر پیا جائے تو جگر کی اصلاح کرتا ہے اور طبیعت سے نشہ آور ادویات کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ کھجور کو دھو کر دودھ میں ابال کر دینے سے ایک مغوی اور فوری طور پر توانائی مہیا کرنے والی غذا تیار ہوتی ہے۔ یہ غذا بیماریوں کے بعد کی کمزوری کے لیے حد درجہ مفید ہے۔ کھجور میں توانائی مہیا کرنے والے عناصر فوراً اثر کرتے ہیں۔ یہ بخار اور چیچک کے بعد کی کمزوری رفع کر دیتی ہے۔ اتباع میں تبودک کے دوران کھجور تجویز کرنے کا رجحان بڑھ رہا ہے کہ کھجور مخروج بلغم ہے اور قبض کو دور کرتی ہے، جبکہ یہ کمزوری میں مفید ہے۔ اسی لیے یہ وقت کے مریضوں کو کھجور سے فائدہ ہوتا ہے۔ کھجور کو پیس کر اس میں بادام، بہی دانہ، پستہ، کرنفل اور سونڈ ملا کر جسمانی کمزوری کے لیے ٹیکوتب کی مشہور دوائی بنتی ہے۔ کھجور کے درخت کی جڑوں کو جلا کر زخموں پر مرہم کی صورت لگاتے ہیں۔ اس سفوف کا منجن کھانے سے دانت کا درد چلا جاتا ہے۔ کھجور کی گٹلیوں کو آگ میں ڈال کر ان کی دھونی دینے سے بواسیر کے موقع خشک ہو جاتے ہیں۔ گٹلیوں کو بھون کر کافی کی شکل میں پیا جاتا ہے، جسے ڈیٹ کافی کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، جہاں تک بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربوز کو نوش فرمایا ہے یا نہیں، کچھ احادیث سے یہ بات ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربوز کو کھجور کے ساتھ تناول فرمایا ہے، اور آپ اس کو کھجور کے ساتھ ملا کر کھانے کو پسند فرماتے تھے۔ کھجور کا گرم مزاج ہوتا ہے اور تربوز کا ٹھنڈا مزاج، اس کے لحاظ سے جسم میں اعتدال پیدا ہو جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مختلف پھل کھانا منقول ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھجور میں اجوا اور کھجور بہت پسند تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح 7 اجوا کھجور کھائے اس دن اسے کوئی جادو یا زہر کا اثر نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کے ساتھ ساتھ دوسری چیزیں کھانا بھی پسند فرماتے تھے، مثلاً کھجور اور مکھن، کھجور اور خربوزہ، کھجور اور تربوز، کھجور اور ککڑی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور پھل کو بے حد پسند فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے زیادہ تر افطار کرتے وقت پسند فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کھجور میں ہر بیماری کی شفا موجود ہے۔ مسلمان روزہ کھجور کے ساتھ افطار کرنے کو ہی ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند اور پسندیدہ پھل اور سنت ہے۔ کھجور رمضان المبارک میں استعمال ہونے والا سب سے زیادہ پھل ہے، نیز خوش ذائقہ اور زود ہضم اور توانائی سے بھرپور پھل ہے، اور رمضان المبارک میں اس کا استعمال کثرت سے کیا جاتا ہے۔ غذائیت اور کیلوریز سے بھی بھرپور ہونے کے باعث طبی ماہرین نے افطاری کے ساتھ ساتھ سحری میں بھی کھجور کے استعمال کو انتہائی مفید قرار دیا ہے۔ یہ روزے داروں کو دن بھر توانا رکھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف افطاری میں بلکہ سحری میں بھی کھجور کو تناول فرمایا، اور فرمایا کہ مسلمانوں کے لیے سحری کا بہترین کھانا کھجور ہے۔ آپ کے پاس اس موضوع کے متعلق کوئی اضافی معلومات ہے تو اسے ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے اور کمنٹس باکس میں شیئر کریں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ابھی تک آپ نے علم کی بات کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، اور ہاں، بیل کے آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہماری ہر نئی آنے والی مفید معلوماتی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک
हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।